अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कफ़ारा के नेक्स्ट एपिसोड में दिखाया जाएगा कि आखिरकार शौकत साहब के सामने उनकी बेटी किरण और उनके भतीजे ज़ुहैब की आखिरकार असलियत आ ही गई और इन्हें यह एहसास भी हो जाएगा कि बेशक सितारा ने कोई बद्दुआ ना दी हो, लेकिन ये उसके दिल दुखाने का ही सबब है कि आज उन्हें सब लोगों के सामने अपनी बेटी की वजह से रुसवाई और ज़िल्लत का सामना करना पड़ा है, क्योंकि वो तो कभी सोच ही नहीं सकते थे कि उनकी अपनी बेटी किसी लड़के से इस तरह मिलने के लिए जा सकती है। अब सालार जब किरण और ज़ुहैब को पुलिस कस्टडी से छुड़ाएगा तो वो दोनों जब घर पहुंचेंगे तो किरण की मां उन दोनों को देख के बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएगी, ख़ास तौर पर कि ये गई किसी और लिबास में थी, मेकअप भी चाहे ज़्यादा था और जब वापस आई है तो उस ज़रक बरक लिबास में है। समझ तो वो मिनटों में जाएंगी कि उनकी बेटी किसी गलत शख्स से मिलके आई है। अभी वो किरण और शौकत साहब से पूछने ही लगेंगी कि आखिर ये सब क्या हुआ है। तो इतने में सालार घर में दाखिल होगा और किरण की मां सालार के साथ भी बहुत बदतमीज़ी से पेश आएगी कि एक तो घर में पहले ही इतनी टेंशन चली आई है और एक ये मुँह उठा के ऊपर से चला आया है। इसलिए सालार से इंतहाई बदतमीज़ी से कहेगी कि भाई जाओ यहाँ से, हम पहले ही बड़े परेशान हैं। शौकत साहब को तो नाजरीन अपनी बीवी के इस लबो लहजे पे बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा और चीखते हुए कहेंगे कि तुम इस पर चीख चला रही हो, इस पर गुस्सा कर रही हो, जो तुम्हारी बेटी की इज्जत बचा कर लाया। आज अगर ये ना होते तो मैं और किरण दोनों ही आज जेल में होते। तुम्हारी बेटी की जो करतूतें हैं ना, हम तो शायद किसी को मुँह दिखाने के काबिल भी न रहते। किरण का सर तो अपने बाप के सामने शर्मिंदगी से झुक जाएगा, लेकिन किरण की माँ हक्का बक्का रह जाएगी। तो फिर किरण भी रोते हुए अपनी माँ से कहेगी कि बाबा ठीक कह रहे हैं, मैं सालार की भाई की वजह से ही आज यहाँ पे खड़ी हूँ और वो भी इज़्ज़त के साथ। नाजरीन, इज़्ज़त का नाम सुनने के बाद तो उसका बाप एक ज़ोरदार झापड़ उसके मुंह पर रसीद करेगा और कहेगा इज़्ज़त का लफ्ज़ तुम्हारे मुँह से अच्छा नहीं लगता। और किरण की माँ तो अपने शौहर को इतना ज़्यादा गुस्से में पहली बार देखती हैं, जबकि शौकत साहब ने कभी अपनी बेटी पर हाथ नहीं उठाया, जबकि पीछे खड़ा सालार भी उनको समझाएगा आप इसे मत मारें क्योंकि इस सब में इसका कोई कसूर नहीं है, ये तो वो लड़का ही घटिया था, मैंने उसके बारे में सारी मालूमात हासिल कर ली हैं। वो लड़का तो किरण को झूठी मोहब्बत में ट्रैप कर रहा था और इससे शादी का झूठा वादा किया था। मुझे यकीन है कि अगर किरण को पता होता कि वो लड़का ठीक नीयत से इसको वहाँ पर नहीं लेकर जा रहा है तो किरण कभी भी उसके साथ ना जाती। ये तो आप लोग शुक्र करें कि आपकी कोई नेकी आपके काम आ गई है, वरना आज वो लोग किरण के साथ पता नहीं क्या कर जाते। एक तरफ यह है कि किरण की इज़्ज़त ख़राब हो रही है और दूसरी तरफ सितारा की इज़्ज़त और ज़्यादा बढ़ रही है। सितारा के ससुर जो उसकी जहानत को समझ चुके हैं और उस पर ट्रस्ट भी करने लगे हैं कि ये लड़की किसी भी मसले को बड़े अच्छे तरीके से हैंडल कर सकती है। अब साहिबा की माँ ने ऑर्फनेट को लेकर ताहिर सिकंदर पर जो एलिगेशन लगाई हैं कि वहाँ ऑर्फनेट की आड़ में बच्चों की चाइल्ड लेबर की जा रही है, जाहिर है कि साहिबा की माँ ताहिर सिकंदर को डिसेम करने की कोशिश कर रही है क्योंकि वो अपनी बेटी की बेइज्जती का बदला लेना चाहती है। लेकिन नाजरीन, सालार सिकंदर के वालिद ताहिर सिकंदर जो दूरअंदेश हैं, उन्हें पता है कि साहिबा की माँ की एलिगेशंस का जवाब कैसे देना है। इसलिए वो साहिबा की माँ ज़हरा से और अपनी बीवी महरीन से ऑर्फनेट की सारी जिम्मेदारियाँ, रिस्पॉन्सिबिलिटी वापस लेके सितारा को दे देते हैं और उसे कहते हैं कि तुम जिस तरह चाहे ऑर्फनेट को चला सकते हो, मुझे तुम पर पूरा भरोसा है कि तुम ऑर्फनेट के बच्चों के लिए भरपूर तरीके से अच्छी कारकर्दगी दिखाओगी। और सितारा को अपने साथ ऑफिस भी ले जाना शुरू कर देते हैं और ये सब सालार को पसंद नहीं आता है क्योंकि वो चाहता है कि सितारा सिर्फ अपनी स्टडी पे फोकस करे। इसलिए वो सितारा को समझाने की कोशिश करता है कि तुम डैड को इनकार कर दो, इस वक्त तुम्हारी स्टडी तुम्हारे लिए ज़्यादा अहम होनी चाहिए। इस पर सितारा माइंड कर जाती है और सालार को गुस्से से कहती है कि आपको मेरा काम करना बुरा लग रहा है या फिर मेरे इंडिपेंडेंट हो जाने पे आपको मसला हो रहा है। तो सालार को तो सितारा की ये बात सुन के बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। सालार सितारा को ये यकीन दिलाने की कोशिश करता है, रियलाइज़ कराने की कोशिश करता है कि भाई मुझे तुम्हारे इंडिपेंडेंट होने से क्यों एतराज़ होगा, क्यों तकलीफ़ होगी।
کیوں جالسی ہوگی مجھے؟ میں نے تمہاری کامیابی کے لیے اپنا پیشن چھوڑ کے لوگوں کے سامنے گھٹنے ٹیکنے شروع کر دیے ہیں، اس لیے کہ میں تمہیں کامیاب ہوتے دیکھنا چاہتا ہوں، اور تم کہہ رہی ہو کہ مجھے تمہارے کامیاب ہو جانے کا خوف ہے۔ ستارہ کو بھی احساس ہوتا ہے کہ اسے سالار سے یہ سب نہیں کہنا چاہیے تھا۔ اب سالار تو غصے سے وہاں سے چلا جاتا ہے، لیکن سالار کے والد ان دونوں کا جھگڑا دیکھ لیتے ہیں اور بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ یہ سب ان کی وجہ سے ہو رہا ہے، کیونکہ ان کی خواہش تھی کہ ستارہ آرفنیٹ کی تمام تر ذمہ داری سنبھال لے، اور ستارہ اپنے سسر کے سامنے انکار نہیں کر سکی۔ بہرحال وہ ستارہ کو سمجھاتے ہیں کہ بیٹا، آپ کی پڑھائی کا کوئی حرج نہیں ہوگا، آپ کو ریگولر آرفنیٹ نہیں جانا پڑے گا۔ جس دن پڑھائی کا برڈن کم ہو اس دن آپ وہاں کا وزٹ کر کے تمام سٹاف کی ایکٹیویٹیز دیکھ لیا کریں اور باقی بچوں سے بھی مل لیا کریں، اور باقی سالار کو میں سمجھا دوں گا۔ ستارہ بہت ہی زیادہ ذمہ داری سے آرفنیٹ کی تمام ذمہ داریاں سنبھالتی ہے، اور پھر ایک پریس کانفرنس رکھتی ہے اور بتاتی ہے کہ اس آرفنیٹ کے پیچھے موٹیو کیا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ یہ سارے بچے بڑے ہو کر مضبوط ہو کر ان سارے گھروں کو مضبوط ہوتے دیکھیں، کیونکہ ان بچوں کی پڑھائی ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ یہ سب بچے پڑھ لکھ کر کچھ بن سکیں اور اپنے پاؤں پر کھڑے ہو سکیں۔ اور پھر بچوں کی اسٹڈی سے متعلق اچیومنٹ بھی بتاتی ہے، اور صاحبہ کی ماں کے لگائے ہوئے تمام ایلیگیشنز جھوٹے ہو جاتے ہیں کہ سالار سکندر آرفنیٹ کی آڑ میں چائلڈ لیبر کا کام کر رہے ہیں، بلکہ ستارہ اس میڈیا پریس کانفرنس کے بعد تو سالار سکندر کے والد طاہر سکندر کی ہر جگہ پر واہ واہ ہونے لگتی ہے، اور عزت اتنی زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ ان کی سیاسی پوزیشن بھی بہت زیادہ مضبوط ہو جاتی ہے کہ اب سب لوگ طاہر سکندر سے ملنے آتے ہیں اور انہیں مبارکباد دیتے ہیں، اور طاہر سکندر بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں اور ان کے دل میں ستارہ کی عزت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اور یہ سب دیکھنے کے بعد تو سالار سکندر کا سر بھی فخر سے بلند ہو جاتا ہے کہ اس کی پسند تو ہے ہی بہت زیادہ اچھی اور اعلیٰ۔ یہ سب دیکھنے کے بعد ہو سکتا ہے سالار سکندر کی ماں بھی ستارہ کے بارے میں کچھ پازیٹیو سوچنا شروع کر دے کہ بے شک یہ لڑکی چھوٹے گھر چھوٹے علاقے سے آئی ہے، لیکن اس کی سوچ بہت بڑی ہے۔ دوسری طرف ناظرین، جب زہیب کو پتہ چلتا ہے کہ پولیس اسے تلاش کر رہی ہے تو وہ تو روبوش ہو جاتا ہے۔ سالار تو ستارہ کو اس بارے میں کچھ بھی نہیں بتاتا کہ وہ پریشان ہو جائے گی، لیکن زویا ستارہ کو کال کر کے ساری صورتحال سے اسے آگاہ کر دیتی ہے اور بتاتی ہے کہ زہیب نے مارکیٹ میں ڈکیتی ڈالی ہے، جس کی وجہ سے پولیس اسے تلاش کرتی پھر رہی ہے۔ ستارہ کے لیے تو یہ خبر ناظرین بہت زیادہ شاکنگ ہے، کیونکہ وہ زہیب سے ہر کام کی امید کر سکتی تھی، لیکن ڈکیتی، ایسا تو وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ اور پھر زویا ہی بتائے گی کہ زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سالار ہی نہ صرف زہیب کو تلاش کر رہا ہے بلکہ پولیس سے بھی بات کر لی ہے، پولیس زہیب کو زیادہ سخت سزا نہیں دے گی، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کی قبل از وقت ضمانت بھی قبول ہو جائے۔ اور پھر بتائے گی کہ تمہارے تایا کو بھی پولیس پکڑ کے لے گئی تھی زہیب کی ڈکیتی ہی کی وجہ سے، اور کرن کو بھی پولیس پکڑ کے لے کے جانے والی تھی۔ اگر تمہارا شوہر موقع پر نہ پہنچتا تو شاید آج تمہارے تایا اور کرن حوالات میں ہوتے۔ تو ستارہ سوچے گی کہ سالار میرے لیے اتنا کچھ کرتا ہے، لیکن نہ تو اس نے کبھی مجھے بتایا ہے اور نہ ہی کبھی مجھے جتایا ہے، تو کوئی بھی انسان یہ سب کچھ ضد میں تو نہیں کر سکتا۔ یقیناً محبت میں یہ سب کچھ انسان کرتا ہے، یقیناً سالار مجھ سے محبت ہی کرتا ہے۔ تو ناظرین، کفارہ کی آج کی ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کر لیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیں، اللہ حافظ۔